नाजरीन आदाब, खबरों के एक और बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल जम्मू का दौरा कर रहे हैं। दौरे के दौरान वो मौलाना आजाद स्टेडियम जम्मू में एक अवामी तकरीब में कई अहम तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे, जबकि कई एक प्रोजेक्टों का इफ्तिताह भी करेंगे। इन प्रोजेक्टों का ताल्लुक सेहत, तालीम, रेल, सड़क, शहरी हवाबाजी, पेट्रोलियम और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर समेत कई शोबों से है। प्रोग्राम के दौरान वजीर आजम जम्मू कश्मीर की तकरीबन 1500 नई सरकारी भर्तियों को तकर्रुरी के ऑर्डर तकसीम करेंगे। वजीर आजम विकसित भारत के एक हिस्से के तौर कई एक सरकारी स्कीमों के इस्तिफादा कुनंदगान से भी बातचीत करेंगे। दरियासना कश्मीर चैंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी के होने वाले दौरे का खैर मकदम किया है। वजीर आजम का दौरा एक अहम मौका है और इसे आम लोगों, बिलखसूस कारोबारी बिरादरी की जानिब से तवक्कुआत की नजर से देखा जा रहा है। यह दौरा वजीर आजम को बड़े तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लेने का मौका फराहम करेगा। यह रियासती इंतजामिया को भी एक मौका फराहम करेगा कि वो वजीर आजम की तवज्जो उन अहम प्रोजेक्टों पर मबजूल कराए जो जम्मू कश्मीर को तवील मुद्दती तरक्की के लिए मंजूर किए जाने की जरूरत है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में तालीमी इस्लाहात ने हमारी नौजवान पौध के ताबनाक मुस्तकबिल की राह हमवार की है। उन्होंने कल गाजीपुर उत्तर प्रदेश के खारदहा महाविद्यालय के कॉन्वोकेशन से खिताब करते हुए कहा कि नौजवान मुल्क की तामीर और तरक्की का इंजन होने के साथ साथ हमारी तालीम और तहजीब तमद्दुन के अलम बरदार हैं। इस मौके पर उन्होंने नौजवानों से कहा कि वो मुख्तलिफ सेक्टरों में मौजूद वसाइल और मौक़ों का भरपूर फायदा उठाएं और विकसित भारत को यकीनी बनाने में अपना रोल निभाएं। इस दौरान उन्होंने फारिग तहसील तलबा और उनके वालिदैन को मुबारकबाद भी दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार की क़यादत में इलेक्शन कमीशन की मुकम्मल टीम आइंदा लोकसभा इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लेने के लिए आज से बिहार के 3
3 روزہ دورے پر ہوگی۔ دورے کے دوران ٹیم سیکیورٹی کے پہلوؤں، پولنگ اسٹیشنوں کی تیاری، ووٹر فہرستوں کی صورتحال، دور دراز علاقوں میں ٹیلی کام کنیکٹیوٹی، ووٹر مہم اور امن و امان کا جائزہ لے گی۔ ٹیم دورے کے پہلے روز سیکیورٹی سے متعلق مسائل کا جائزہ لینے کے لیے ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر ریاست کے ڈی جی پی اور جھارکھنڈ کے سینٹرل پولیس فورس کے نوڈل آفیسر کے ساتھ بات چیت کرے گی۔ کمیشن کل ریاست کی قومی اور تسلیم شدہ جماعتوں کے نمائندوں کے ساتھ بھی میٹنگ کرے گا۔ اسی دن تمام ڈسٹرکٹ مجسٹریٹس اور ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسرز کے ساتھ ایک میٹنگ بھی طے ہے۔ تمام ایس پیز، کمشنرز اور مختلف زونز کے انسپکٹر جنرلز بھی اس میں حصہ لیں گے۔ دورے کے آخری مرحلے پر ٹیم بہار کے سی او اور بہار کی سینٹرل پولیس فورس کے نوڈل آفیسر کے ساتھ مختلف نکات پر تبادلہ خیال کرے گی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کل جرمنی میں باوقار میونخ سیکیورٹی کانفرنس سے الگ فلسطین کے اپنے ہم منصب ریاض المالکی سے ملاقات کی۔ انہوں نے جنگ سے تباہال غزہ کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ کانفرنس میں بات چیت کے اجلاس کے دوران ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا کہ بھارت کا کئی دہائیوں سے 2 ریاستی حل میں یقین ہے اور دیگر بہت سے ملک بھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ 2 ریاستی حل اب پہلے سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ ڈاکٹر شنکر نے زور دے کر کہا کہ اسرائیل کی بین الاقوامی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمدردی کی بنیاد پر متعلقہ قانون کا پابند رہے اور اسے شہریوں کی جانب تلف ہونے کے معاملے کو نظر میں رکھنا چاہیے۔ انہوں نے اسرائیلی شہروں پر حماس کی طرف سے 7 اکتوبر کو کیے گئے حملوں کو دہشت گردانہ کارروائی قرار دیا۔ اس اجلاس میں امریکی وزیر خارجہ اور جرمنی کی وزیر خارجہ نے بھی شرکت کی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا ایک خصوصی بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اس وقت ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔